कश्मीर में सदियों से हुनरमंद कारीगर अपनी फनकारी दिखाते आ रहे हैं। उनमें हर किस्म की फनकारी देखने को मिलती है, जैसे पेपर माशी, शाल बाफी, कालीन बाफी और लकड़ी की नक्शो निगारी के साथ साथ और भी कई फन जुड़े हुए हैं। यहाँ के बुजुर्ग जो इस फनकारी से मुंसलिक हैं, आज भी इस विरासत को जिंदा रखने की कोशिश में लगे हुए हैं। लकड़ी के नक्शो निगारी के हुनरमंदों पर पेश हमारी नुमाइंदा फजा ज़ैनब की खास रिपोर्ट। गुलाम नबी डार सफाकदल के रहने वाले हैं और लकड़ी की नक्शो निगारी करने वाले एक बेहतरीन फनकार भी। जिन्होंने अपने घर की गुर्बत देखकर 10 साल की छोटी सी उम्र में मजबूरी से स्कूल छोड़कर कारीगरी का काम सीखना शुरू किया। गुलाम नबी डार का कहना है कि 5 साल तक उन्होंने एक उस्ताद से इस कारीगरी की बारीकियां। मेरा जो वालिद साहब था वो बिजनेस बहुत बड़ा बिजनेस करता था, उसको घाटा आ गया। उसके बाद हमारे घर में बहुत गुर्बत आ गई है। तो उसके बाद मेरे पास न किताब थे, न कोई फीस था, न वर्दी थी। फिर स्कूल वालों ने मुझे निकाल दिया। मेरा मामू आ गया, उसने मुझे सफाकदल के पार एक उस्ताद था इस काम का, वुड कार्विंग का काम करता था वो। तो उसके पास मेरा भाई भी छोटा था, उधर इधर फटकता है, सबको पर खेलता है, उधर फिरता है। चाहे मैं इनको यही काम सिखाऊंगा मैं। वक्त के साथ साथ गुलाम नबी की दिलचस्पी भी लकड़ी की नक्शो निगारी करने बढ़ती गई। वो हर चीज देखकर लकड़ी पर नक्शो निगारी करने लगे। उनके जोश और जज्बे को देखकर लोग उन्हें पागल तक समझते थे। उन्होंने अपनी फनकारी को कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर पहुंचाया, जहां से उनको बेहद मुनाफा हासिल होने लगा और उनकी गुर्बत भी दूर होती गई। ऐसे मतलब उतना इश्क हो गया इस काम के साथ। मैं एक पार्क में जाता था, वहाँ फूल, अल्लाह ताला की फूल उगाई हुई होती है, तो मैं पेंसिल और कागज साथ ले जाता था। उनको बताता है बाप ने कोई पागल होगा, चलो चलो आपको क्या है। मतलब उनको पता नहीं थी ये किसके पीछे लगा हुआ है। अमेरिका में भेजा है और सऊदी अरब भी मैंने भेजा है। 2008 में जर्मनी गया था, वहाँ मैंने अपना फ़न दिखाया, वहाँ भी मुझे फ़ायदा हो गया। गुजरते वक्त के साथ गुलाम नबी डार भी अपनी फनकारी से मुल्क भर में बेहद मशहूर हो गए और अब मुल्क भर से लोग उनकी नक्शो निगारी देखने, उनसे मिलने के लिए उनके घर तक आते हैं। उनकी फनकारी बिल्कुल मुनफरिद है। नक्शो निगारी वो अक्सर अखरोट की लकड़ी पर ही करते हैं। उनका कहना है कि अखरोट की लकड़ी पर डिजाइन बनाने में बेहद आसानी होती है और वो देखने में भी खूबसूरत लगता है। हमारे कारखाने में एक आदमी आया था कलकत्ता का, तो उसने जब मैंने बकुस में काम करते देखा है, उसने सजदा किया मेरे पाँव में। मैंने कहा Department of Science and Technology, Government of India, Dr. Chandrasekhar, Secretary Science and Technology, Government of Jammu and Kashmir, Mr. Saurabh Bhagat, Mayor Junaid Wattu Sahab, Dr. Anita Gupta, Dr. Akhilesh Ji, Dr. Reddy, Vice Chancellors of the different universities, members of the scientific fraternity, ladies and gentlemen, and most notably the students who are the main attraction of this program. आप हैं तो इसी वजह से हम भी आज इस प्रोग्राम में शामिल हैं। सवाल ये कि ये स्टार्टअप होता क्या है। इतनी लंबी चौड़ी तकरीरें सुन ली, स्टार्टअप है क्या, ये सारा फलसफा क्या है। सो व्हाट इज स्टार्टअप एंड देन व्हाई टॉक अबाउट इट इन कश्मीर वैली। अब आप इन मीडिया वालों से पूछिए कितनी दिलचस्पी है इनको। ये तो कहते इतने सारे और मौजूद करके आए थे, ये क्या छेड़ दिया आपने। अभी बाहर मुझसे पूछ रहे थे तो मैंने कहा भाई ऐसा है कि जो आप चाहते हैं बोलना मैंने बोलना नहीं, और जो आपको चाहिए वो मिलेगा नहीं, क्योंकि आज का मौजू कुछ ऐसा है। सो दैट इज व्हाई आई एम ट्राइंग टू स्टार्ट फ्रॉम द बेसिस, बिकॉज अनफॉर्चुनेटली दिस रीजन डज नॉट हैव द काइंड ऑफ एक्सपोजर व्हिच सम ऑफ द अदर रीजन्स ऑफ द कंट्री हैड, एट लीस्ट इन दिस एरिया। So why startup and why startup in Kashmir? आपको याद होगा वजीर आजम बनने के बाद जो शुरुआती दौर में जो
مودی جی نے ایک بیان دیا تھا، اس میں یہ تھا کہ ملک کے ایسے حصے، ایسے خطے جو اس قدر ترقی نہ کر پائے جس طرح سے کچھ اور ریاستیں کر پائیں، ان کو اس مقام تک لا کر کے، تاکہ ہندوستان کی ہر ریاست، ہر خطہ ایک طرح سے ترقی کر سکے، اور سارے کے سارے ہندوستان کی ترقی تبھی ممکن ہے. And the exact words he used was that if one arm of Mother India remains feeble, however stronger is the other arm, the total growth of Mother India will not be possible. تو اس لیے ایک تو یہ وجہ، اور دوسری، اور اس کے لیے جب انہوں نے یہ بات کہی تو ظاہر ان کے ذہن میں تھا جموں کشمیر کا خطہ، نارتھ ایسٹ، آئی لینڈ ٹیریٹریز، جو کہیں نہ کہیں پچھلی سرکاروں کی پرائرٹیز سے چھوٹ گئی تھیں، جن کو شاید اس طرح کی توجہ نہیں ملی جس کے وہ حقدار تھے. وجوہات کوئی بھی رہی ہوں، اس میں نہیں جانا، لیکن مودی جی نے ایک نئی تہذیب اس ملک میں پیدا کرنے کا ایک کوشش کی ہے کہ جس چیز کی جہاں کوتاہی رہ گئی اس کی بھرپائی کی جائے، جہاں جس چیز کی ضرورت ہے اس کو پہنچایا جائے. یہ نہیں پوچھنا کہ مذہب کیا ہے، ذات کیا ہے، یہ بھی نہیں پوچھنا ووٹ پچھلی بار ہم کو دیا تھا کسی اور کو دیا، یہ بھی نہیں کہنا کہ آج اسٹارٹ اپ کیا تو اس بار اگلی بار ہمیں دینا. وہ چھوڑ دے عوام پر، ان کے وویک پر، ان کی ذہنیت پر. لیکن اگر ہم نے ہندوستان کی مکمل ترقی کا کوئی منصوبہ بنانا ہے تو وہ ممکن نہیں کہ کوئی حصہ پیچھے چھوڑ جائے. اور دیٹ از وائی اسٹارٹ اپ ان کشمیر، کیونکہ ایک ایسی مہم جس نے سارے ہندوستان میں زور پکڑا لیکن کسی نہ کسی وجہ سے یہاں پر وہ نہیں پہنچ پائی. اس کی کیا وجوہات ہیں اس کی بھی کچھ ایک لمحوں کے بعد بات کریں گے. اور ساتھ ہی ساتھ مودی جی نے بار بار، آپ ان کی جتنی بھی تقریریں سنیے، بات کی ہے ٹیکنالوجی کی، بات کی ہے سائنس کی. اب ہندوستان کا وزیر اعظم کو اتنی فرصت نہیں کہ وہ ایک ہی موضوع کو لے کے بات کرتے رہے. وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم سمجھیں کہ جو ہم اگلے 25 برس کہتے ہیں کہ امرت کال ہے، ہم ہندوستان دنیا کی پہلی قطار میں آ کر کے کھڑا ہو جائے گا، تو کیسے کھڑا ہوگا؟ دی انٹائر پروگرس اینڈ گروتھ ان دی ایئرز ٹو کم از گوئنگ ٹو بی ٹیکنالوجی ڈریون، اینڈ دی سونر وی انڈرسٹینڈ دس the better for all of us. But the paradox is that we had the potential, we had the capacity, but we didn't have the direction. ہمیں قابلیت کی کمی نہیں تھی، ذہنیت کی کمی نہیں تھی، محنت کرنے کا مادہ بھی تھا. انیکوں مثالیں ہیں ہمارے پاس. اگر آپ تاریخ کے پنے کھولیے، ذرا آپ انداز کیجئے، جب وکرم سارا بھائی نے اسپیس ٹیکنالوجی کا پروگرام شروع کیا ہندوستان میں 1950 کی دہائی میں، تو روس اور امریکہ تو چاند کی دھرتی پر قدم رکھنے کے لیے تیار تھے، اور آپ کیا کر رہے تھے؟ آپ بچوں کے ساتھ بیٹھ کے گا رہے تھے چندا ماما کے بڑے بقائے. لیکن ہمارے یہاں ایسے نوجوان تھے، آنکھوں میں ستارے، آنکھوں میں خواب، جو سمجھتے تھے کہ ہم اس اونچائی تک پہنچ سکتے ہیں. And the manner in which we have taken over the quantum jump, we have overtaken those countries of the world which started their space journey much before us, many decades before us, are now picking up cues from us. ہماری ریسرچ، ہماری مشنز کے لائی ہوئی تصویریں آج امریکہ کے ناسا کو میسر کی جاتی ہیں. کل ہی ہم دہرادون میں کھڑے تھے تو میں نے ایک واقعہ کہا کہ نیل آرمسٹرانگ سن 1969 میں چندرما پر اترے، وہاں بی بی سی نے فلم بنائی، وہ ٹہل پوشی کر کے آئے، اور ایک انہوں نے فقرہ بولا جو بڑا مقبول ہوا، ون اسمال اسٹیپ فار مین، جائنٹ اسٹیپ فار مین کائنڈ. وہ تاریخ میں چلا گیا. ٹہلے، سب کچھ دیکھا، لیکن ان کو آگے پیچھے پانی نہیں دکھائی دیا. یہ ہمارا مشن گیا چندریان کچھ سال بعد، چندرما پر پانی کی تصویریں لے کر آیا جو امریکہ کو دی. اور پہلی بار سائنس کی دنیا میں احساس ہوا کہ واٹر از ریلیٹڈ ٹو لائف ہیبیٹیٹ H2O. So there